औज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं चौधरी अफजाल द्रावड़ वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के प्लेटफार्म से द्रावड़ की तारीख़ की किताब तारीख़ बोलती है ताबनाक माजी की हमल कौम द्रावड़ तारीख़ के आईने में। तो इस किताब के मुसन्नफ़ मास्टर ग़ुलाम रज़ा क़मर साहब ने अपनी शायरी के ज़रिए भी इस कौम को मुनज़्ज़म करने के लिए कोशिश की है, इस कौम को उठाने के लिए कोशिश की है, इस कौम को नॉलेज देने की कोशिश की है। तो जो हमारी आज की किस्त है इसमें हम पेश करेंगे जिद्दोजहद ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि द्रावड़ वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन किस तरह जिद्दोजहद और कोशिश कर रही है अपनी कौम को उठाने के लिए। ये शायरी के ज़रिए आपके सामने पेश करता हूँ। तो स्टार्ट करते हैं। जिद्दोजहद ऑर्गेनाइजेशन मज़लूमों को हक छीन के दिलवाएगी, मज़लूमों को हक छीन के दिलवाएगी, अब पर्दा हक़ाइक़ से उठाएगी ऑर्गेनाइजेशन। इस खित्ता-ए अराज़ी के असल कौन है वारिस, इस खित्ता-ए अराज़ी के असल कौन है वारिस, तारीख़ के औराक दोहराएगी ऑर्गेनाइजेशन। मोहनजोदाड़ो हड़प्पा अपनी ही तहज़ीब के आसार, मोहनजोदाड़ो हड़प्पा अपनी ही तहज़ीब के आसार, इन ख़ासबों से बरमला मनवाएगी ऑर्गेनाइजेशन। इस साहिल मकसूद को पा लेती नहीं जब तक, इस साहिल मकसूद को पा लेती नहीं जब तक, इस कश्ती कोशिश को ना ठहराएगी ऑर्गेनाइजेशन। मिन्ते तफ़ा ना तलातम की खुशामद, मिन्ते तफ़ा ना तलातम की खुशामद, इस अज़म से दरिया में उतर जाएगी ऑर्गेनाइजेशन। हो जाएंगे शर्मिंदा तशद्दुद के अंधेरे, हो जाएंगे शर्मिंदा तशद्दुद के अंधेरे, एक रोज़ वो खुशियों की सहर लाएगी ऑर्गेनाइजेशन। सदियों से ग़ुलामी का सफ़र काटने वालों, सदियों से ग़ुलामी का सफ़र काटने वालों, मंज़िल का नशा आपको दिखलाएगी ऑर्गेनाइजेशन। इस तरह मुनज़्ज़म होगी अब कौम द्रावड़, इस तरह मुनज़्ज़म होगी अब कौम द्रावड़, हर कूचा करिया में नज़र आएगी ऑर्गेनाइजेशन। आमरीत के बुतों बात मेरी गौर से सुन लो, आमरीत के बुतों बात मेरी गौर से सुन लो, अब जितना दबाओगे उभर आएगी ऑर्गेनाइजेशन। बात अटल तुम नहीं या हम न रहेंगे, बात अटल तुम नहीं या हम न रहेंगे, सर बांध कफन जुल्म से टकराएगी ऑर्गेनाइजेशन। इत्तेहादो तंजीम अमल बेदारी एहसास खुद, इत्तेहादो तंजीम अमल बेदारी एहसास खुद, कायद की इस फरमा को फैलाएगी ऑर्गेनाइजेशन। मिट जाएंगे जुल्म तशद्दुद जबरो जोरो सितम, मिट जाएंगे जुल्म तशद्दुद जबरो जोरो सितम, अमन व आछी का एक इनकलाब लाएगी ऑर्गेनाइजेशन। नामूस द्रावड़ को तहफ़्फ़ुज़ ना हो हासिल जब तक, नामूस द्रावड़ को तहफ़्फ़ुज़ ना हो हासिल जब तक, आराम से एक पल भी ना सो पाएगी ऑर्गेनाइजेशन। तो ये थी मास्टर ग़ुलाम रज़ा साहब की नज़म जिद्दोजहद ऑर्गेनाइजेशन, और इसको मैं ट्रांसलेशन या इसकी तशरीह भी आपके सामने पेश करूँगा ताकि लोगों में इस नज़म को समझने में आसानी हो। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कि इस ऑर्गेनाइजेशन ने बताया है कि जो मज़लूम लोग हैं, जो उनके हकूक़ मारे गए हैं, जो उनको हकूक़ नहीं मिलते, तो ये ऑर्गेनाइजेशन द्रावड़ वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन जो हक़ाइक़ हैं, जो हकीकत है, वो लोगों को बताएगी कि मज़लूमों को क्यों हक़ नहीं मिल रहे। और इसके बाद बताया है कि
اس خطہ اراضی یعنی کہ برصغیر پاک و ہند کے اصل وارث کون ہیں، اور یہ ہم نے لوگوں کو بتانا ہے کہ اصل وارث دراوڑ لوگ ہیں، اور دراوڑ کے آباء و اجداد نے ہی برصغیر پاک و ہند میں آ کے انسانی زندگی کی بنیاد رکھی، محنت کی، کوشش کی، اور 2500 سال اس برصغیر پاک و ہند میں حکومت کی۔ یہ لوگوں کو ہسٹری کا نالج دے کے لوگوں کو باشعور بنانے کی کوشش کریں گے۔ یہ آرگنائزیشن کے مشن میں شامل ہے۔ موہنجو داڑو ہڑپا دراوڑ لوگوں کے ہی تہذیب کے آثار ہیں، دراوڑ لوگوں کے ہی یہ نشانیاں ہیں، اور ان لوگوں کو برملا منوانا پڑے گا۔ یہ آرگنائزیشن کا مشن ہے کہ لوگوں کو بتانا پڑے گا موہنجو داڑو ہڑپا دراوڑ لوگوں کے صدر مقام تھے۔ تو اس منزل کو جب تک دراوڑ ویلفیئر آرگنائزیشن پا نہیں لیتی، یہ جو کوشش ہم نے کی ہے اس کو ہم جاری رکھیں گے اور لگاتار جاری رکھیں گے۔ تو شاعر نے یہ بھی اپنے شاعر میں بتایا ہے کہ نہ ہم طوفانوں کی منت کریں گے، نہ ہم تلاطم خیز موجوں سے گھبرائیں گے۔ جو ہم نے عزم کیا ہے ہم اسی عزم، جذبے سے، جوش سے، کوشش سے، ہمت سے اس میں اتر گئے ہیں، اور دراوڑ ویلفیئر آرگنائزیشن کا پلیٹ فارم اپنی قوم کو اٹھانے کا پلیٹ فارم ہے۔ یہ اب رکے گا نہیں، چلتا رہ جائے گا۔ ہو جائیں گے شرمندہ تشدد کے اندھیرے، یعنی کہ جتنے بھی لوگوں نے ظلم و تشدد کیا غریب لوگوں پہ، دراوڑ ویلفیئر آرگنائزیشن نے ایک پلیٹ فارم مرتب کیا، ایک پلیٹ فارم ترتیب دیا، اور ہم ان غریب لوگوں کے لیے دن رات کوشش کریں گے جب تک وہ اپنی منزل حاصل نہیں کر لیتے اور اپنا کھویا ہوا مقام حاصل نہیں کر لیتے۔ تو یہ دراوڑ لوگ جنہوں نے آریہ کے بعد صدیوں سے غلامی کا سفر کاٹا ہے، ان کو دراوڑ ویلفیئر آرگنائزیشن کا اصل منزل اور اصل ان کا مقام یہ بتائے گی کہ آپ کیا تھے اور آج کل کس طرح زندگی گزار رہے ہیں۔ اب قوم دراوڑ کو منظم ہونے کی ضرورت ہے، اور منظم ہو جائیں گے، اور دراوڑ ویلفیئر آرگنائزیشن پلیٹ فارم کوچا و کریا یعنی کہ گلی گلی، گاؤں گاؤں، جہاں قصبہ قصبہ، ہر جگہ پہ جا کے اتحاد کا، یونٹی کا، شعور کا، انفارمیشن کا، ہسٹری کا نالج دے گی لوگوں کو، اور ایک منظم طریقے سے ان کو ایک پلیٹ فارم پہ لے کے آئے گی۔ آمریت کے بتوں بات میری غور سے سن لو، یعنی کہ جو ظلم کرتے ہیں، ظالم لوگ ہیں، ان کو مخاطب کیا ہے کہ آپ میری بات غور سے سن لیں کہ آپ لوگ جتنا ان غریب لوگوں کو، دراوڑ لوگوں کو دبائیں گے، آرگنائزیشن ان کو منظم کر کے ان کو کھویا ہوا مقام حاصل دلوا کے رہے گی۔ یہ بات حقیقت ہے کہ جو ظالم ہے وہ زیادہ دیر نہیں رہتا۔ تو شاعر نے بتایا کہ جو آپ ظلم کرتے ہیں غریب لوگوں کے، ان کے حقوق مارتے ہیں، ان کو رہنے کے لیے چھت نہیں ہے، ان کو حقارت کی نظر سے دیکھتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ اثاثے کم تری میں چلے گئے ہیں، تو اب یہ بات غور سے سن لو کہ دراوڑ ویلفیئر آرگنائزیشن ان غریب لوگوں کا پلیٹ فارم ہے جو ان کو کھویا ہوا مقام حاصل دلوا کے رہے گی۔ تو یونٹی، اتحاد، نظم و ضبط، باعمل ہونا اور باشعور پیدا کرنا، لوگوں میں محبت اور احساس پیدا کرنا اور خودداری پیدا کرنا، یہ دراوڑ ویلفیئر آرگنائزیشن کے قائد کا فرمان ہے، اور اس کو دراوڑ ویلفیئر آرگنائزیشن اپنی قوم تک پھیلاتی رہے گی۔ مٹ جائیں گے ظلم و تشدد، جبر و ستم، یعنی کہ جو بھی آپ ظلم کرتے ہیں، جبر کرتے ہیں، ستم کرتے ہیں، لوگوں کو حقارت کی نظر سے دیکھتے ہیں، ان پہ ان کے حقوق مارتے ہیں، تو دراوڑ ویلفیئر آرگنائزیشن جو ہے وہ امن سے، قانونی طریقہ کار سے اور شعور سے لوگوں میں انقلاب پیدا کرے گی، اور لوگ اپنا کھویا ہوا مقام، دراوڑ لوگ اپنا کھویا ہوا مقام حاصل کر لیں گے۔ تو دراوڑ لوگوں کی عزت کا جب تک پاس نہ رکھا گیا، دراوڑ لوگوں کا جب تک کھویا ہوا مقام حاصل نہ ہوا، جب تک دراوڑ لوگوں کے بچوں کو حقوق نہ ملے، جب تک دراوڑ لوگوں کو لوگوں میں برابری کا تصور نہ ہوا، اونچ نیچ کے غیر انسانی کو تصور کو جب تک ختم نہیں کیا گیا، دراوڑ لوگوں نے جب تک اپنے آپ کو منوا نہ لیا کہ معاشرے میں ان کی بھی عزت ہے، ان کی بھی رسپیکٹ ہے، تب تک
द्राविड़ वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन का प्लेटफॉर्म कायम रहेगा और इसमें जितने भी काम करने वाले लोग हैं, जितने भी मज़दूर हैं, जितने भी इसमें द्राविड़ लोग हैं, जितने भी इसमें स्टूडेंट हैं और द्राविड़ वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के जितने भी लोग हैं, वो अपनी कोशिश जारी रखेंगे, अपना अज़म जारी रखेंगे, अपनी जिद्दोजहद जारी रखेंगे। और ये बड़ा अच्छा मैसेज दिया इसमें मास्टर गुलाम कमर रज़ा साहब ने कि द्राविड़ वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन किस तरह जिद्दोजहद करेगी, उनका मिशन क्या है और उनका जज्बा क्या है और उनके अंदर पुख्तगी कितनी है। तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली वीडियो आपको बआसानी से मिलती रहें और इसको शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक द्राविड़ हिस्ट्री का नॉलेज पहुंच सके। वास्सलाम।